آدمی دید است باقی پوست است، دید عام باشد که دید دوست است. آدمی دید ہے باقی گوشت ہے، دید کیا ہے؟ دید دوست ہے۔ علی بھائی آپ نے فرمایا تھا کہ بابا حضور کی آنکھوں میں دیکھنے کا موقع بھی ملا آپ کو، جی، تو کیا آپ کو تب بھی نہیں پتہ لگا بابا حضور کون ہے؟ یہ قرآن پاک کی آیت ہے ایک، مولانا فرمائیں گے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، دل اندھے ہوتے، اور بال کا مشرا ہے ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے، ظاہر کی آنکھ سے نہ تماشا کرے کوئی، ہو دیکھنا تو دیدہ دل وا کرے۔ تو جو اللہ کا ولی ہوتا ہے، آپ کا پہلا بھی یہ سوال تھا کہ اللہ کے ولی کو دل روشن ہو تو اللہ کے ولی پہچان میں آتا ہے۔ آنکھوں پہ تو آنکھیں تو ابو جہل کی بھی تھی، اور اس نے بھی سرکار کی آنکھیں دیکھی تھی جی، اور سرکار کا حسن و جمال جو تھا وہ تو ابو لہب نے بھی دیکھا تھا، ابو جہل نے صرف ظاہری حسن جو ہے دیکھنے سے کسی کی پیغمبری کا نہیں پتہ چلتا، تو کسی کی ولایت کا کیا پتہ۔ بس اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ اس سے زیادہ خوبصورت آنکھیں میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، اور کسی جن لوگوں کی میں نے تصویریں دیکھی ہیں بڑے خوبصورت لوگوں کی، وہ کوئی ایسا حسین نہیں دیکھا جس کی ایسی آنکھیں۔ اس سے پہلے جو بات ہو گئی تھی وقفے سے پہلے، اس میں بابا جی کی آنکھوں کا ذکر ہو گیا تھا، اور آپ سے یہ پوچھا گیا تھا کہ آنکھیں، تو میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ جب آپ نے آنکھوں میں دیکھا، آنکھیں دیکھی، تو کبھی آپ نے یہ گنگنایا ہوگا ان آنکھوں کی مستی؟ تو نغمہ ہے نا جی بہت پیارا۔ آنکھوں پہ تو محبوب کی آنکھوں پہ تو شعراء نے جو ہے وہ کمال ہی کر دیا ہے۔ میر و نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی، وہ مولانا آپ کا وہ سکھ مترا جی یاد ہے، وہ جس میں آنکھوں کی بات آتی ہے، وہ والے چند شیر۔ مکھ چند بدر شانی، متھے چمک دلاٹ نورانی، کالی زلف تے اکھ مستانی، مخمور اکھیں ہن مد بھریاں، کالی زلف کے اکھ مستانی، مخمور اکھیں ہن مد بھریاں۔ آخری شیر اس نعت کا آخری شیر۔ سبحان اللہ ماج ملک ما احسنک ما اکملک، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں، کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیاں کتھے جا اڑیاں۔ جو انہوں نے کہا تھا وہ پڑھیں، اصلاح نہ کریں، پیر میرے شاہ صاحب کو اصلاح نہ دیں، لڑیاں کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا، گستاخ اکھیاں کتھے جا لڑیاں،
किथे महरे अली किथे तेरी सना गुस्ताख अखियां किथे जा लड़ियां। महमूर जो है ये खुमार से है, वो बड़ी एहतियात कर रहे हैं, नशीली का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करें, अदब से महमूर का लफ्ज़ इस्तेमाल करें। वो हमारे इन्विटेशन के ऊपर क्या शेर लिखा होता है, निगाह यार की मस्ती हजार जाम तसद्दुक हजार मैखाने, निगाह यार की मस्ती शराब क्या जाने, हजार जाम तसद्दुक हजार मैखाने, निगाह यार की मस्ती शराब क्या जाने। तो वो पीर मेर अली शाह साहब दबे दबे अल्फाज में और बड़े बड़े अदब के साथ बात कह रहे हैं, और आखिर में उन्होंने कह दिया उन आँखों में मैंने देख तो लिया है और उन आँखों की कैफियत मैंने अल्फाज में तो ले आया हूँ, लेकिन ये होनी तो नहीं चाहिए थी, लेकिन ये गुस्ताखी अब हो गई है तो अब क्या किया जा सकता है, हो गई तो ये कोई कर नहीं सकता, ये हो जाती है, जब हो जाए तो फिर माफ़ है, कोई खुद करे तो फिर वो गलत है, हो जाए तो माफ़। आपने वो सवाल किया था कि बाबा ज़ुर की आँखें देखी, अनगिनत आप तो एक गाने की बात करें, बाबा ज़ुर की आँखें जब मैं याद करता हूँ मुझे बेशुमार फिल्मी गाने याद आ जाते हैं, बेशुमार शौराए कराम की शायरी याद आ जाती है। तो मैंने दीन मोहम्मद साहब से इसीलिए कहा कि महबूब की आँखों को पीर मेर अली शाह साहब से बेहतर कौन बयान कर सकते। उन्होंने बयान कर भी दिया है और नहीं भी किया, अल्फाज उन्होंने ऐसे चूज किए हैं कि मखमूर जो है खुमार से है, खुमार का एक शेर सुन लें, जो आज पी हो जाहिद तो हराम शे पी, जो आज पी हो जाहिद तो हराम शे पी, ये कल की पी हुई मैं का खुमार बाकी है। कल का मतलब है रोज़े अज़ल, रोज़े अज़ल जो हमने पी थी ना वो अभी तक बाकी, बाकी का मतलब है हमेशा रहने वाला। तो जिसने वहाँ पी होती है ना वो फिर हमेशा बाकी रहता है, वो फिर नशा नहीं होता। ये हरम नहीं है शेख जी, ये मैं कदा है, यहाँ साकी सबका इमाम। सूफी कराम ने मस्ती को, अपनी मस्ती को, अपने इश्क को शराब से इसलिए ताबीर किया कि इसकी दलील कुरान पाक से मिलती। कुरान पाक में जब बयान किया गया कि जन्नती जो हैं वो बड़े सुरूर में होंगे, कहना तो यही था ना कि बड़ी सुरूर में होंगे, बड़ी मस्ती में होंगे, बड़े खुश होंगे, तो लफ्ज़ जो क्या इस्तेमाल किया वो शराब का इस्तेमाल किया कि जो कि समझ में आ जाए लोगों की, वरना तो वहाँ तो शराब का सवाल ही नहीं पैदा होता जन्नत में, ठीक है ना। बयान ये करना था कि एक सुरूर होगा, एक मस्ती होगी, एक कैफ होगा और किसी चीज़ का होश नहीं होगा। असल में ये कहना था कि बंदा बदहोश होगा, ठीक है ना। तो मस्ती किस चीज़ की होगी, वो ज़ाहिर है दीदार की मस्ती होगी, वो तो ये वाली शराब तो नहीं होगी। लेकिन अल्लाह ने समझाने के लिए शराब का लफ्ज़, तो इससे फिर सूफी कराम ने भी, पीर मेर अली शाह साहब ने भी मत भरियाँ कह दिया, कहते ये हमें कुरान में इसकी दलील मौजूद, ठीक है ना। वहाँ मिलेगी अगर तो फिर यहाँ भी जायज़ है, ठीक है ना। यहाँ भी फिर वहाँ भी वही मिलनी है। तो अगर मैंने कह दिया कि मैंने महबूब को, या महबूब की आंखों से जो मैंने वहाँ जाके पीनी थी वो मैंने यहाँ ही पी ली है, तो मैंने ऐसा कौन सा